अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। सक्सेस और कामयाबी के जो हम में से हर कोई चाहता है, और बाज़ लोगों की जो डिमांड है, बाज़ लोगों की जो तलब है, वो तो एक बड़ी कामयाबी होती है। दे वांट अ बिग सक्सेस, और वो हाई अचीवमेंट चाहते हैं, बिग सक्सेस चाहते हैं, और उन्हें किसी ऐसी स्ट्रेटजी की, किसी ऐसी प्लानिंग की, किसी ऐसे तरीक़ा कार की ज़रूरत होती है कि जिसके ज़रिए से हाई अचीवमेंट या बड़ी कामयाबी जो है वो हासिल हो सके। और आज हम इस बड़ी कामयाबी और हाई अचीवमेंट के बारे में ही बात करने जा रहे हैं। और ये हाई अचीवमेंट भी वो कि जिसमें ज़्यादा हार्ड वर्क की ज़रूरत ना पड़े, कि जिसके अंदर बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क का, बहुत ज़्यादा मेहनत का जो अमल दखल है वो ना हो। हम इस पे कुछ इस अंदाज में बात करेंगे। ऐसी 10 हैबिट्स जो हैं उन हाई अचीवर्स की, वो आपके सामने रखी जाएंगी। हाई अचीवर्स ना सिर्फ ये कि वो सक्सेसफुल हैं, बल्कि बहुत बड़ी कामयाबी जो है उन्होंने हासिल की। 10 हैबिट्स ऑफ हाई अचीवर्स हु नेवर वर्क हार्ड। पहली हैबिट, उनकी पहली आदत ये है कि दे प्रायोरिटाइज। गोया वो तमाम तर चीज़ों को बराबर नहीं रखते, बल्कि उन चीज़ों के अंदर तरजीहात का तयन करते हैं कि ये मेरी पहली तरजीह है, ये दूसरी तरजीह है, ये तीसरी तरजीह है, ये चौथी और ये पांचवी तरजीह है। वो तरजीहात का तयन करते हैं। ये उनकी पहली आदत है। हमेशा जब भी वो किसी चीज़ को, जब भी उनके इल्म में ये बात आती है कि ये काम करने के लायक है, तो फिर साथ ही वो ये देखते हैं कि इसको मैं किस तरजीह के अंदर, किस प्रायोरिटी के अंदर, किस मकाम के ऊपर मैंने इसको रखना है। दूसरी बात वो ये करते हैं कि दे डेलीगेट, कि जो कम अहमियत की हामिल चीज़ें हैं, जो कम अहमियत की हामिल चीज़ें हैं, ये वो दूसरों से करा लेते हैं। अब जो कम अहमियत की तो नहीं, ज़्यादा अहमियत की हामिल हैं, और लेकिन उन्हें बिल्कुल भी इसका इल्म नहीं है, स्किल नहीं है, ये काम भी वो दूसरों से करा लेते हैं। ऑन पेमेंट वो लोगों से काम करा लेते हैं। दे डेलीगेट। तीसरी बात उसमें ये है, दे टेक ब्रेक्स। वो काम के दौरान, अब एक तो ब्रेक वो होता है कि जो आप हफ्ते बाद लेते हैं, एक दिन का या 2 दिन का। एक ब्रेक वो होता है कि जो आप लेते हैं, गोया कि यानी कुछ दिनों के लिए निकल जाते हैं, 2 महीनों के बाद, 3 महीनों के बाद एक लंबा ब्रेक लेते हैं, चंद दिनों का। एक ब्रेक वो होता है कि जो डेली का ब्रेक होता है, वक्फा करना। तो ये ब्रेक्स लेते रहते हैं, अपने आप को रेस्ट देते रहते हैं, रिफ्रेश करते रहते हैं। ये लोग वर्कोलिक्स नहीं होते। ऐसा नहीं होता कि वो हर वक्त काम और काम और काम में लगे रहें, बल्कि ये लोग ब्रेक्स लेते हैं और रेस्ट करते हैं। चौथी बात ये है इनके अंदर कि मुतअद्दद जगहों पे दे से नो, वो ना कर देते हैं। भाई ये मेरे बस का काम नहीं है, या ये कि मैं ये करना नहीं चाहता, या ये मैं कर नहीं सकता। वो इस तरह का ना करने के अंदर उनको कोई तअम्मुल नहीं होता। दे से नो। आगे जो बात है वो है, दे दे चेरिश रिलेशनशिप्स। ये पांचवी बात है, दे चेरिश रिलेशनशिप्स। वो अपनी जो रिलेशनशिप्स हैं, अपने जो ताल्लुकात हैं, इनको अहमियत देते हैं और उन पे काम करते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अचीवमेंट है, सिर्फ मादी मादी जो है वो कह लें कि अशिया का परसुएट है, उनके पीछे भागते रहना, बल्कि वो भी है ना, लेकिन वो साथ साथ अपनी जो ताल्लुकात हैं, अपनी जो रिलेशनशिप्स हैं, इनको वो प्रॉपर और बराबर जो है वो अहमियत देते हैं। छठी उनकी आदत यह है कि दे एम्ब्रेस मिस्टेक्स।
غلطی ہو گئی ٹھیک ہے، وہ غلطی سے ڈرتے نہیں ہیں، ایسا نہیں کہ جان بوجھ کے غلطی کرتے ہیں، لیکن وہ جانتے ہیں کہ یار غلطی ہونی ہے۔ جب ہم کہہ لیں کہ کام کر رہے ہیں تو پھر ہر کام ٹھیک نہیں ہوتا، کہیں پہ غلطی بھی ہو جاتی ہے، تو دے ایمبریس مسٹیکس، تو وہ غلطی اپنے سے ہو، اپنے کسی ماتحت سے ہو، تو وہ اس کے لیے تیار رہتے ہیں۔ اور آگے جو بات ہے ساتویں ہیبٹ، دے لک آفٹر دیم سیلوز، وہ اپنا خیال رکھتے ہیں، وہ اپنا بھی خیال رکھتے ہیں، دے لک آفٹر دیم سیلوز، یہ کام بھی وہ کرتے ہیں، دے لک آفٹر دیم سیلوز۔ آگے آٹھویں، اپنا خیال رکھتے ہیں، ظاہر ہے اپنا خیال نہیں رکھیں گے تو کون کرے گا۔ آگے جو بات ہے آٹھویں، دے آر لائف لانگ لرنرز، دے آر لائف لانگ لرنرز، وہ زندگی بھر سیکھتے رہنے والے انسان ہیں، دے آر لائف لانگ لرنرز، وہ ان کے ہاں جو سیکھنے کا عمل ہے یہ کبھی ختم نہیں ہوتا، اٹ نیور اینڈز، ان کا اپنے ہاں جو سیکھنے کا عمل ہے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ لائف لانگ لرنر ہیں، زندگی بھر کے طالب علم ہیں، کے ساتھ ساتھ ویسے تو ہر بندہ سیکھتا رہتا ہے نا، لیکن انہوں نے ایک شعوری فیصلہ کیا ہوا ہوتا ہے کہ بھئی میں نے تو زندگی بھر سیکھتے رہنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور نامی ان کی ہیبٹ یہ ہے، دی پریکٹس گریٹیٹیوڈ، وہ شکر گزاری والا رویہ ان کا تمام تر ان کے رویوں پہ زیادہ حاوی رہتا ہے، شکر گزار رہتے ہیں اللہ رب العزت کے، اپنے والدین کے، ہر اس بندے کے جنہوں نے ان کے ساتھ نیکی کی، اپنے جو ہے نا وہ شکر گزاری والا، تنقید کم سے کم، شکوہ شکایت کم سے کم، ٹھیک ہے جی، اور شکر گزاری زیادہ سے زیادہ، ان کا یہ اصول ہوتا ہے کہ شکر گزار ہونے کا بہانہ چاہیے، اور تنقید کرنے کے لیے، گلہ شکوہ کرنے کے لیے بہت مشکل سے قائل ہوتے ہیں۔ اور یہ اس پہ بھی بہت اللہ کا شکر، سب سے زیادہ شکر اس پہ ادا کرتے ہیں کہ میری جو زندگی گزری اچھی گزری، اٹ واز اے گڈ، ان کا یہ کہنا ہوتا ہے، اور جو گزر رہی ہے اچھی گزر رہی ہے، اور شکر گزار ہوتے ہیں کہ انشاءاللہ آنے والی زندگی بھی اچھی ہوگی، پر امید رہتے ہیں، آپٹیمسٹک رہتے ہیں، تو وہ شکر گزاری والا رویہ اپناتے ہیں۔ دے آر ناٹ افریڈ ٹو آسک فار ہیلپ، کہیں پہ ان کو وہ سمجھیں کہ یار یہ میرے بس کا کام نہیں ہے، مجھے ہیلپ کی ضرورت ہے، پیڈ اور ان پیڈ دونوں صورتوں کے اندر، تو وہ ہیلپ لینے کے اندر یا یہ کہنے کے اندر مجھے اس کام کی سمجھ فہم نہیں ہے، وہ کبھی بھی اس پہ جو ہے وہ کہہ لیں کہ اس میں تأمل نہیں کرتے، اس میں ہچکچاہٹ کا اظہار نہیں کرتے، تو یہ مصنف کے نزدیک جو ہے وہ 10 عادات ہیں کہ جو ہائی اچیورز جو ہیں، جو بہت بڑی سکسیس، بہت بڑی اچیومنٹ والے جو ہیں، ان کو ملتی ہیں، اور وہ بھی بغیر ہارڈ ورک کے۔